बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व बिही नस्तईन। अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी गुफ्तगू लुम्आ सिवम के किताब-उर-रहन में है। अब किताब-उर-रहन में हम क्या चीज़ पढ़ेंगे? सबसे पहले तो जो हमारे बुजुर्गान की भी आदत रही कि किताब मुज़ाफ़ रहन मुज़ाफ़ इलैह, ये ख़बर है एक हादा मुक़द्दर की। उसके बाद रहन की तारीफ़ करेंगे, फिर रहन की तारीफ़ पर कुछ एतराज़ात हैं वो करेंगे, और आखिर में आज के दर्स के आखिर में ये बताएंगे कि ये रहन आया अक़द है, इका है। अगर अक़द है तो फिर इसका ईजाब कैसे होगा, इसका कबूल कैसे होगा, और अगर अक़द है तो फिर ये अक़द लाजिम है या अक़द जायज़ है। तो सबसे पहले रहन की तारीफ़ करते हैं। फरमाते रहन वसीका है कर्ज़ का। भाई क्या मतलब? वसीका सरफ़ी हवाले से सिफ़त मुशब्बहा है फ़ईलतुन के वज़न पर, लेकिन ये इसमें फ़ाइल की माना में नहीं बल्कि ये इसमें मफ़ऊल की माना में है। अब थोड़ा सा आसान उर्दू में ये कहें कि रहन का मतलब ये है कि आप किसी से कर्ज़ लेते हैं और उसके भरोसे रखने के लिए और उसके इत्मीनान खातिर के लिए उसके पास कोई चीज़ रखते हैं कि अगर कल कर्ज अदा नहीं हो सका तो इस चीज़ से आपको कर्ज उठा लेना, जिसे उर्दू में गिरवी का लफ्ज़ कहा जाता है। जैसे हम गिरवी रखते हैं, मसलन बैंक से हम कर्ज उठाते हैं, वहाँ पर सोना रखते हैं या वहाँ पर हम अपना घर रखते हैं। तो ये उसकी हुई गोया की तारीफ़। अब फिर मौलवियों वाला एतराज़ कि भाई मुब्तदा और ख़बर में मुआफ़क़त होनी चाहिए तज़कीर तानीस के हवाले से। यहाँ पर हुवा मुब्तदा जो कि मुज़क्कर है और वसीक़तुन ये मुअन्नस है, इसमें ता लगी हुई है। तो फरमाते हैं ये जो ता है यहाँ पर ये ताए तानीस नहीं है, बल्कि ये ता जो है ये गोया कि आपको बता रही है कि ये ता जो है इंतकाल के लिए है, कि यहाँ पर हम ये कहना चाहते हैं कि भाई ये उस शय को कहते हैं। तो ये सिफ़त मुशब्बहा की माना में नहीं है बल्कि वस्फियत से इसमियत में तब्दील हो गई। वो चीज़ जो रखी जा रही है उसको वसीका कहते हैं। उसके बाद फिर एक और एतराज़ करते हैं कि आपने कहा था कि रहन क्या है, ये वसीका है, ये एक ऐसी गिरवी है जो आप दैन के बदले में रखते हैं। हालांकि कभी कभी तो हम किसी की अमानत मेरे पास अगर पड़ी हो, अगर वो मुझसे कर्ज़ा लेता है, अगर वो कर्ज़ा अदा नहीं करेगा तो मैं उसकी अमानत से भी वो कर्ज़ा उठा सकता हूँ, तो वो भी एक किस्म का वसीका हो गया, हालांकि वो रहन नहीं है। मैंने किसी की कोई चीज़ गस्ब की हुई है तो अगर वो मुझे कर्ज नहीं देता तो मैं उसके गस्ब से वो चीज़ उठा लेता हूँ, तो ये भी एक किस्म का वसीका हो गया। या मैं मसलन कहीं गया, कराची गया, वहाँ मुझे कहा कि ये ज़ैद की अमानत है, ये जाके ज़ैद को देना, और ज़ैद की तरफ मेरा कर्जा था जो मुझे अदा नहीं कर रहा था, तो अब मैं उस अमानत से भी कर्जा उठा सकता हूँ। तो एक लिहाज से ये अमानत भी मेरे लिए वसीका है। तो बहरहाल मज़ीद हम इबारत में पढ़ेंगे, कहते हैं कि ये एतराज़ात तो हो सकते हैं। अच्छा, अब ये रहन अक़द है या इका कहते हैं? अक़द है। जब अक़द है तो फिर इसके लिए ईजाब भी होगा और कबूल भी होगा। और भी एक चीज़ ज़हन में रखें कि रहन में हम 4 लफ्ज़ का ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, या मेन किरदार रहन में जो होते हैं, एक होता है राहिन गिरवी रखने वाला, एक होता है मुर्तहिन जो गिरवी रखता है अपने पास, जो कबूल करता है, और एक होता है जनाब दैन, और एक होता है मुर्तहन। मुर्तहन वही चीज़ जो गिरवी है। तो ये चीज़ है। अब ईजाब कौन करेगा? ईजाब राहिन करेगा।
قبول کون کرے گا؟ قبول مرتہن کرے گا۔ ایجاب کے لیے کون سے لفظ ہیں؟ یہاں پر چند الفاظ بتائے گئے ہیں۔ کہتے ہیں یا تو کہ رہن تو کا، میں نے تیرے پاس رہن رکھی، یا وسق تو کا۔ البتہ کہتے ہیں اس کو وسق تو کا کو ثلاثی مجرد سے نہیں لیں بلکہ باب تفعیل سے لیں تو پھر ہوگا وسق تو کا، یعنی وسق سا پر جو ہے تضعیف ہوگی۔ یا کہے رہن تو کا، یا اس طریقے سے ہاد ہی رہن عندک، یا ہاد رہن عندک، یا ہاد ہی وسیقۃ عندک، یہ اس قسم کے الفاظ جو ہے کیا ہے وہ کہہ سکتا ہے۔ اب یہ تو ہو گیا ایجاب۔ تو ایجاب کے لیے اتنے الفاظ کیوں؟ کہتے ہیں کہ یہ اصل عقد جو ہے راہن کی طرف سے لازم ہوتا ہے، مرتہن کی طرف سے جائز۔ یعنی مرتہن جب بھی اس عقد کو ختم کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، لیکن راہن ختم نہیں کر سکتا، مرتہن کر سکتا ہے۔ تو مرتہن کی طرف سے جائز، راہن کی طرف سے لازم، اس لیے اس عقد پر مرتہن والے پہلو کو غلبہ دیا گیا ہے۔ تو گویا کہ یہ عقد لازم ہے ایجاب قبول کے لحاظ سے، تو اس میں پھر الفاظ کی پابندی، عربیت کی، مادویت کی پابندی نہیں ہے۔ ہر وہ لفظ آپ کہہ سکتے ہیں جو جناب کتاب الرہن، رہن کی کتاب، وہو یہ رہن، وسیقۃ یہ ایک ایسی چیز ہے جو رکھی جاتی ہے للدین قرض کے بدلے میں، والوسیقۃ فعیلۃ فرماتے ہیں وسیقہ فعیلۃ کے وزن پر ہے لیکن بمعنی المفعول، یہ مفعول کی معنی میں ہے، جیسے ذبیح بمعنی مذبوح، اے موثوق بہی یعنی وہ چیز کہ جس پر اطمینان ہو، کیوں؟ لأجل الدین تاکہ ہم قرضہ اپنا آرام سے حاصل کر سکیں۔ وَالتَّاءُ فِيهَا وسیقۃ میں جو تا لگی ہوئی ہے، لنقل لفظ یہ لفظ کو نقل کر رہی ہے، من الوصفیت الی الاسمیت وصفیت سے اسمیت کی طرف، یعنی اب یہ صفت مشبہہ والی معنی نہیں دے گی۔ کتا الحقیقیت جیسے حقیقیت میں یہ جو تا ہے یہ تانیث کی نہیں ہے، لا لتانیث سے، یہ تا تانیث کے لیے نہیں۔ اب یہ مصنف صاحب نے فرما دیا کیوں؟ فلا یردو تاکہ یہ اشکال وارد نہ ہو، کون سا؟ عدم المطابقت بین المبتدأ والخبر، کہ مبتدا اور خبر کے درمیان یعنی ہوا اور وسیقہ کے درمیان مطابقت نہیں ہے، وتانی سے یعنی مطابقت نہیں ہے مبتدا اور خبر میں، تذکیر اور تانیث میں، اس اشکال سے بچنے کے لیے تا کی وضاحت کر دی۔ وَأَتَى بِالدَّيْنِ مُعَرَّفًا مصنف صاحب دین پر الف لام لائے ہیں۔ خوب، کیوں دین پر الف لام لائے؟ حالانکہ یوں کہہ سکتے تھے دین المرتہن، مضاف بھی اس کو مرتہن کی طرف کر سکتے تھے، لیکن پھر بھی الدین انہوں نے کہا۔ یہ ایسے کیوں؟ حذرا من الدور، دور سے ڈرتے ہوئے۔ کیا مطلب؟ کہتے ہیں کہ اگر رہن کی تعریف میں مرتہن لاتے، بھائی یہ کہتے کہ رہن وہ چیز ہے جو مرتہن کے قرضے کے بدلے میں رکھی جاتی ہے، اور پھر آپ کہتے ہیں مرتہن کون ہے؟ وہ ہے جس کے پاس رہن رکھی جاتی ہے۔ تو گویا کہ رہن کی تعریف متوقف ہوئی مرتہن کے سمجھنے پر، اور مرتہن کا سمجھنا متوقف ہوا رہن کے سمجھنے پر، تو اس لیے دور لازم آتا ہے بے اعتبار اخذ ہی فی التعریف، اس اعتبار سے کہ اگر اخذ کرتے کس کو؟ مرتہن کو تعریف میں۔ وفی بعض النسخ البتہ لمہ کے کچھ نسخوں میں ہے، پرانے زمانے میں کمپیوٹر کی جو چھپائی نہیں ہوتی تھی، قلم کے ساتھ لکھ لیتے تھے پورے کتاب کو، تو کچھ نسخوں میں لدین المرتہن لکھا ہے۔ وَيُمْكِنْ تَخَلُّصُهُ اور ممکن ہے جناب اس تعریف کا بچنا، من ہو اس دور سے، کیسے؟ بِكَشْفِهِ بِصَاحِبِ الدَّيْنِ، یعنی ہم یوں کہیں کہ یہ جو مرتہن ہے یہ کشف کرتا ہے صاحب دین کو، یا ہم یوں کہ من لہ الوسیقۃ، مرتہن وہ ہے کہ جس کے لیے وہ وسیقہ ہوتی ہے، یعنی مرتہن کی تعریف میں ہم رہن کے لفظ کو نہ لائیں، من غیر ان یؤخذ رہن فی تعریف ہی، بغیر اس کے کہ رہن کو اخذ کیا جائے مرتہن کی تعریف میں، پھر تو یقیناً دور سے بچ جائیں گے۔
व तखसीसो बिदैन, फरमाते हैं ये जो आपने मखसूस कर दिया किसको, इस वसीका को दैन के साथ, यानी आपने यही कहा कि दैन के मुकाबले में रखी जाती है, तो अब ऐन के मुकाबले में जो चीज़ रखी जाएगी तो फिर लगता है कि उसको हम रहन नहीं कहेंगे। इम्मा मबनियोन, भाई ये दैन के साथ मखसूस करना या तो मबनी है किस पर, अला अदम जवाज रहन अला गैर ही की ज़मीर दैन की तरफ जाएगी कि गैर दैन पर रहन लेना जायज़ नहीं है। व इनकान मजमूनन, व इनकान अगर जो वो गैर दैन मजमून होता है, जैसे कोई चीज़ मेरी गस्ब कर लेता है तो मैं कहता हूँ भाई कोई चीज़ मेरे पास रख कर जाओ जब तक तुम वो चीज़ ले आओ, लाकिन फ़ी है, लेकिन जनाब इस बिना में ये जो आपने कहा था कि मखसूस है दैन के साथ गैर दैन में नहीं, इसमें एतराज़ है। अन्नल मुसन्निफ़ क़ाइलुन, बेतहक़ीक़ मुसन्निफ़ साहब क़ाइल हैं बेजवाज़ रहन, कि जायज़ है रहन लेना अलैहि उस गैर दैन पर, वला मा युमकिन ततर्रुक ज़मानिही, और रहन लेना जायज़ है हर उस चीज़ पर जो ज़मानत का सबब बनता है। कल मबी मसलन आप मुझसे कोई गाय ख़रीद करते हैं, मैं कहता हूँ ठीक है भाई ये ले लें, तो गाय मबी हो गई। अब आप कहते हैं कोई वसीका मुझे दें, मुमकिन है ये गाय चोरी की हो, वह समन ही, या मुश्तरी जो मुझे समन देता है, मैं कहता हूँ भाई समन के बदले में भी कोई और चीज़ दो, अगर ये समन कोई आप जेब काट के ले आए ताकि उसके बदले में मैं वो चीज़ रख सकूँ। ले एहतमाल फसादिल बै, इसलिए कि एहतमाल होता है कि शायद बै फासिद हो बे इस्तेहकाक हिमा, इसलिए कि ये मबी और समन दोनों किसी और का हक होंगे। व नुकसान कदर हिमा, या जिस मिकदार में मबी होनी चाहिए उससे वो कम हो या समन उससे कम हो। औ अला अन्न रहन अलैहिमा, या भाई हम रहन लेते हैं इस मबी पर और समन पर, क्यों, इन्नमा हुवा लिस्तिफा दैन अला तकदीर ज़ुहूर खलल, कि भाई हम ताकि अपना कर्ज हासिल कर सकें उस बिना पर कि अगर कोई खलल वाक़े हो इस मबी में या समन में, कैसे बिल इस्तेहकाक ये किसी और की निकल पड़े, और तअज़्ज़ुरुल ऐन, या जो गाय इसने मुझे दी है ये घर जाए तो बीवी जो है डंडा उठा के कहे कि मैं तो गाय नहीं देती हूँ। वफ़ी है तकल्लुफ़ुन, शहीद सानी फरमाते हैं कि ये जो आपने बात कही कि इन चीज़ों के बदले में भी रहन ले सकते हैं, ये इसमें तकल्लुफ़ है। मा अन्नहु कद यबका बिहालिही, जबकि ये मबी समन ये अपने हाल पर जो है क्या है बाकी रहते हैं। फला यकुनु दैन, तो इनको असल दैन कह ही नहीं सकेंगे। वफ़ी है, अब फरमाती है जो मुसन्निफ़ साहब ने तारीफ़ की कौन सी, वसीक़तुल लिदैन वाली, अला तक़दीर अदमिल इज़ाफ़त इलल मुर्तहिन, जब हम फ़र्ज़ करें कि दैन को मुज़ाफ़ नहीं किया है उन्होंने मुर्तहिन की तरफ, इम्कानुल वसीक़त बिदून रहन, तो इसका तो मतलब ये है कि भाई बग़ैर जो है क्या है रहन के भी हम वसीका किसी से ले सकते हैं। बल बिलवदियत, अगर कोई मेरे पास अमानत रखता है तो वो भी मुझसे कोई वसीका ले सकता है। वल आरियत, अगर कोई शख्स मुझे कहता है कि आपका ये बेलचा, आपकी ये किताब मुझे आरियतन दे ताकि मैं पढ़ूँ, उसके मुकाबले में भी मैं कोई वसीका ले सकता हूँ। वह मुतलक़ वज़्इल यद, कोई भी शख्स मेरी किसी चीज़ पे आके हाथ रखता है अपने कंट्रोल में लेता है, उस पर वसीका ले सकता हूँ। फ़युख़ज़ु मुक़ासतन, फिर अख़ज़ की जाएगी तकास के उन्वान में, यानी जितना मेरा हक़ है उतना ही मैं उसी माल से ले लूँगा। इंद जुहूदिल मदयून दैन, जब मदयून जिसकी तरफ कर्ज है वो कर्ज अदा न करे, वो तौसीक़ुन फिल जुमला, तो फिर हम ये कह सकते हैं कि भाई इन 3-4 चीज़ों में हर एक के बदले में जो लिया गया है, ठीक है, वो भी तौसीक़ फिल जुमला, या यूँ कि खुद वो अमानत भी तौसीक़ है। अगर उस बंदे की तरफ मेरा कर्ज है या जिससे मैंने वो चीज़ आरियतन ली है, अगर वो मेरा मकरूज़ कर्ज नहीं देता तो आरिया को भी मैं उठा सकता हूँ। वह यफ्तकिर रहन इला ईजाबिन व कबूलिन, और रहन मोहताज ईजाब और कबूल की तरफ का गैर ही, जैसे कि गैर रहन और उकूद मोहताज होते मिनल उकूद वल ईजाब हो। अच्छा, और रहन का ईजाब कैसे होगा, रहन तो का सुलासी मुजरद, मैंने तेरे पास गिरवी रखी, रहन रखी, वसक तो का बेतज़ईफ़
کہتے ہیں اس کو باب تفعیل سے پڑھیں، یعنی میں نے تیرے پاس وسیقہ رکھا، او ارہنتک بالحمزۃ باب افعال میں لے جائیں، میں نے تیرے پاس رہن رکھی، او ھذا رہن عندک، یا یہ شے تیرے پاس رہن ہے، او علی مالک، یہ چیز تیرے مال کے بدلے میں رہن ہے، او وسیقۃ عندک، یہ چیز تیرے پاس وسیقہ ہے، او خذہ علی مالک، یا تو یہ چیز لے لے اپنے مال کے بدلے میں، او بے مالک، اب علی مالک کہیں یا بے مالک کہیں ہو، او امسک ہو، یا تم اس کو پکڑ لو، حتی اعطیک مالک۔ اب اگر اعطیک کو باب افعال سے لے لیں تو پھر تو اعطیک، یہاں تک کہ میں تجھے دوں مال۔ اب حتی آ گیا تو اعطیک، کیونکہ یا فتح کو قبول کرتے، حتی کے بعد ان مقدر ہوتی ہے بے قصد رہن، البتہ اس میں قصد رہن کا ہونا چاہیے، وہ شبہ، یا اس قسم کے اور الفاظ ایجاب میں کہہ سکتا ہے، مما ادّا ھذا المعنی، جو اس رہن کی معنی کو پہنچاتے ہوں۔ وانما لم ينحصر هذا العقد، بتحقیق یہ عقد منحصر نہیں ہے فی لفظ، کسی خاص لفظ میں، کالعقود اللازمہ، جبکہ یا جیسے کہ عقود اللازمہ کے لیے مخصوص الفاظ ہوتے ہیں، ولا فی الماضی، اور اسی طریقے سے رہن ماضی میں بھی محدود نہیں ہے، لأنہ، اس لیے کہ رہن جائز من طرف المرتہن، یہ مرتہن کی طرف سے جو ہے کیا ہے، جائز ہے، یعنی جب توڑنا چاہے عقد کو توڑ سکتا ہے۔ الذی هو المقصود ذاتی منہ کی ضمیر رہن کی طرف جائے گی۔ فرماتے ہیں اصل رہن میں ہمارا مقصود ذاتی مرتہن ہوتا ہے، راہن نہیں ہوتا ہے۔ فغلب فیہ، تو پھر غلبہ دیا گیا ہے اس رہن میں، کس کو جناب؟ جانب الجائز، جانب جائز کو، مطلقہ۔ مطلقہ کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اگرچہ دوسری طرف سے لازم ہی کیوں نہ ہو۔ وجوزہ المصنف فی الدروس، اور عقد رہن کو مصنف نے، یا ایجاب رہن کو مصنف نے جائز قرار دیا ہے کتاب دروس میں، بغیر العربیت، کہا کہ آپ اپنے فارسی میں، اردو، پشتو، سندھی، بلوچی میں بھی یہ ایجاب اور قبول پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے۔ کیوں؟ وفاقاً لتذکرۃ، موافقت کرتے ہوئے کتاب تذکرہ کی۔ کتاب تذکرہ علامہ کا کتاب ہے۔ تو آج کے اس درس کا خلاصہ یہ ہوا کہ رہن ایک بھروسے کے لیے رکھی جاتی ہے، تاکہ جس سے ہم نے قرض لیا ہے اگر ہم ادا نہ کر سکیں تو وہ اس چیز سے وہ قرض اپنا لے لے، اور رہن عقود میں سے ہے، اور عقود میں سے ہے تو اس میں ایجاب اور قبول ہوگا، لیکن ایک طرف سے یہ جو ہے کیا ہے، عقد لازم ہے راہن صاحب کی طرف سے، مرتہن کی طرف سے یہ جو ہے کیا ہے، جائز ہے، اس پر عقد جائز کو غلبہ دیا گیا ہے۔ تو جس لفظ سے بھی جو لفظ دلالت کر رہن پر، اس کے ساتھ ایجاب کیا جا سکتا ہے۔ صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد۔